बाईस भी है। स्टॉक मार्केट से पैसा कैसे कमाया जाए। जी बिल्कुल। हमारे पास इस मौजू पर कुछ मवाद है और हम उसी की गहराई में जाएंगे। जी अक्सर सुनने में आता है कि ये तो सिर्फ किस्मत का खेल है, या बहुत ज़्यादा पैसे वालों के लिए है, या इतना पेचीदा है कि आम आदमी के बस की बात नहीं। हाँ, ये तासुर आम है। लेकिन क्या वाकई ऐसा है? आज हमारी कोशिश ये होगी कि इस फराहम करदा मवाद की रोशनी में देखें कि हकीकत क्या है। सही। इसमें जो अहम नुकात और हिकमत अमलियाँ बताई गई हैं उनको समझने की कोशिश करेंगे। तो आइए जरा इस मवाद को खोल कर देखते हैं कि ये क्या कहता है। बिल्कुल। देखें, सबसे पहले तो ये समझना जरूरी है कि स्टॉक मार्केट है क्या चीज। ठीक है। आसान लफ्जों में ये एक आप कह लें मुनज़्ज़म बाजार है जहां पब्लिक लिमिटेड कंपनियों के हिस्से यानी शेयर्स खरीदे और बेचे जाते हैं। अच्छा। जब कोई शख्स किसी कंपनी का शेयर खरीदता है तो वो दरअसल उस कंपनी में एक बहुत ही छोटा सा हिस्सेदार बन जाता है। यानी मालिक बन जाता है एक तरह से। हाँ बिल्कुल, एक छोटा सा मालिक। अब अगर वो कंपनी मुस्तकबिल में अच्छा कारोबार करती है, मुनाफा कमाती है, तो उम्मीद की जाती है कि उसके शेयर की कदर बढ़ेगी और इसी से फायदा होता है। जी, इसी कदर के बढ़ने से सरमायाकार को फायदा होता है, जिसे हम मुनाफा कहते हैं। ये बात दिलचस्प है क्योंकि मवाद में इस नुक्ते पर काफी जोर दिया गया है कि स्टॉक मार्केट से पैसा कमाने के लिए बहुत ज्यादा दौलतमंद होना जरूरी नहीं। बिल्कुल नहीं। बल्कि अगर किसी के पास सही इल्म हो और वो सब्र से काम ले तो कोई भी इस मैदान में कामयाबी हासिल कर सकता है। ये तासर गलत है कि ये सिर्फ अमीरों के लिए है। दरहकीकत मवाद इससे भी एक कदम आगे जाता है। वो ये कहता है कि आपके पास कितना सरमाया है, इससे ज्यादा अहम यह है कि आपके पास कितना इल्म है। इल्म यानी जानकारी। जी, जानकारी कि मार्केट कैसे काम करती है, कंपनियां कैसी कारकर्दगी दिखा रही हैं, मईशत की मजमूई सूरत हाल क्या है। बगैर सोचे समझे सिर्फ सुनी सुनाई बातों पर पैसा लगाना मवाद के मुताबिक आप अपने सरमाए को खतरे में डालने के मुतरादिफ है। तो इल्म की कमी सबसे बड़ा रिस्क फैक्टर है। मवाद तो यही कहता है। तो फिर इल्म की बुनियाद पर पैसा कमाने के तरीके क्या हैं? मवाद इस हवाले से क्या कहता है? मेरा ख्याल है सुनने वाले ये जानने में सबसे ज्यादा दिलचस्पी रखते होंगे। यहाँ बात वाकई दिलचस्प हो जाती है। जी, मवाद बुनियादी तौर पर 3 तरीकों की निशानदही करता है जिनसे स्टॉक मार्केट में मुनाफा कमाया जा सकता है। अच्छा। पहला तरीका जो बताया गया है वो है कैपिटल गेन। कैपिटल गेन ये तो बहुत सुना है। जी, ये सबसे आम तरीका है। इसका मतलब है कि आप कम कीमत पर शेयर्स खरीदें और जब उनकी कीमत बढ़ जाए तो उन्हें बेच दें। बिल्कुल। जो कीमत का फर्क है वही आपका मुनाफा है। मिसाल के तौर पर 100 रुपए का शेयर खरीद कर 150 रुपए में बेच दिया तो 50 रुपए फी शेयर आपका कैपिटल गेन है। हाँ, ये तरीका बज़ाहिर सादा लगता है, लेकिन इसकी बुनियाद इस बात पर है कि आप मुस्तकबिल का कितना सही अंदाजा लगा सकते हैं। यानी कौन सी कंपनी आगे जाकर तरक्की करेगी और उसके शेयर की कीमत बढ़ेगी। मवाद इशारा करता है कि ये अंदाजा सिर्फ तुक्का नहीं होना चाहिए। अच्छा। उसके पीछे ठोस तहकीक और तज्जिया होना चाहिए। आपको कंपनी की माली हालत, उसकी सनत में पोजीशन, उसकी इंतजामिया की काबिलियत और मुस्तकबिल के मंसूबों को समझना होगा। यानी सिर्फ नाम देखकर या किसी के कहने पर नहीं खरीदना। बिल्कुल नहीं। ये सिर्फ नाम देखकर सरमायाकारी करने से बहुत मुख्तलिफ है। यानी सिर्फ ये देखना काफी नहीं कि शेयर की कीमत आज क्या है, बल्कि ये समझना जरूरी है कि कल क्या हो सकती है और क्यों। बिल्कुल। और ये क्यों समझना ही दरअसल तहकीक और इल्म का हिस्सा है। हाँ, अब आते हैं दूसरे तरीके पर जो मवाद में बताया गया है। जी, दूसरा तरीका है डिविडेंड्स। डिविडेंड्स मवाद कहता है कि कुछ कंपनियां अपने सालाना मुनाफे का एक हिस्सा अपने शेयर होल्डर्स में तकसीम करती हैं। जी। ये रकम शेयर होल्डर्स को मिलती है, चाहे वो अपने शेयर्स बेचें या ना बेचें। ये एक तरह से इजाफी आमदनी है ना। बिल्कुल, ये एक अहम नुक्ता है। मवाद ये भी वाजे करता है कि हर कंपनी डिविडेंड नहीं देती। ओह अच्छा। जी, ये कंपनी की पॉलिसी पर मुनहसर है। कुछ कंपनियां खास तौर पर जो तेजी से तरक्की कर रही होती हैं, वो अपना सारा मुनाफा वापस कारोबार में लगा देती हैं ताकि मजीद तरक्की कर सकें। दूसरी तरफ जो कंपनी ज्यादा मुस्तहकम और आप कह लें मैच्योर हो चुकी होती हैं, वो अक्सर मुनाफे का हिस्सा शेयर होल्डर्स को डिविडेंड की सूरत में देती हैं। तो डिविडेंड मिलना एक अच्छी अलामत हो सकती है। जी, ये कंपनी की मुस्तहकम माली हालत और मुनाफा बख्शी की तरफ इशारा करती है, लेकिन डिविडेंड ना मिलना लाजिमी तौर पर बुरी बात नहीं।
یہ سیاق و سباق پر منحصر ہے۔ تو سرمایہ کار کو یہ دیکھنا ہوگا کہ اس کی اپنی ترجیح کیا ہے۔ کیا اسے مستقل آمدنی چاہیے یا وہ ایسی کمپنی میں سرمایہ کاری کرنا چاہتا ہے جو تیزی سے بڑھے، چاہے فوری ڈویڈنڈ نہ بھی ملے؟ بالکل، یہ سرمایہ کار کی اپنی حکمت عملی اور ضرورت پر منحصر ہے۔ اب تیسرے طریقے کی بات کرتے ہیں جو مواد میں ذکر کیا گیا ہے، اور وہ ہے ٹریڈنگ۔ ٹریڈنگ؟ ہاں، ٹریڈنگ کا لفظ تو بہت سننے میں آتا ہے۔ مواد اسے کیسے بیان کرتا ہے؟ مواد ٹریڈنگ کو مختصر مدت میں شیئرز کی خرید و فروخت کے طور پر بیان کرتا ہے، یعنی سرمایہ کار روزانہ، ہفتہ وار یا چند مہینوں کے اندر قیمتوں کے اتار چڑھاؤ سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتا ہے۔ اچھا، یہ طویل مدتی سرمایہ کاری سے بالکل مختلف حکمت عملی ہے۔ اور مواد اس کے ساتھ جڑے خطرات کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ کیونکہ ٹریڈنگ کو اکثر زیادہ پرخطر سمجھا جاتا ہے۔ جی ہاں، اور مواد اس پہلو پر خاص طور پر روشنی ڈالتا ہے۔ ٹریڈنگ میں کامیابی کے لیے نہ صرف مارکیٹ کی بہت گہری سمجھ بوجھ، تکنیکی تجزیے کی مہارت اور خبروں پر فوری رد عمل دینے کی صلاحیت درکار ہوتی ہے۔ کافی کچھ چاہیے ہوتا ہے مطلب۔ جی، بلکہ اس سے بھی بڑھ کر سخت نفسیاتی نظم و ضبط چاہیے۔ قیمتوں کا روزانہ اتار چڑھاؤ بہت زیادہ ذہنی دباؤ ڈال سکتا ہے۔ مواد واضح کرتا ہے کہ یہ طریقہ ہر کسی کے لیے موزوں نہیں، خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو زیادہ خطرہ مول نہیں لے سکتے یا جن کے پاس مارکیٹ کو مسلسل مانیٹر کرنے کا وقت اور مہارت نہیں۔ تو یہ ایک اہم سوال پیدا کرتا ہے کہ ایک عام سرمایہ کار کو کیسے فیصلہ کرنا چاہیے کہ اس کے لیے ٹریڈنگ مناسب ہے یا طویل مدتی سرمایہ کاری۔ اس کی رسک برداشت کرنے کی صلاحیت کتنی ہے؟ دیکھیں، مواد کا جھکاؤ طویل مدتی سوچی سمجھی سرمایہ کاری کی طرف زیادہ معلوم ہوتا ہے، لیکن حتمی فیصلہ فرد کی اپنی مالی صورتحال، مقاصد اور سب سے اہم خطرہ برداشت کرنے کی صلاحیت یعنی رسک ٹالرنس پر منحصر ہے۔ ٹھیک۔ ٹریڈنگ میں منافع جلد ہو سکتا ہے، لیکن نقصان کا امکان بھی اتنا ہی زیادہ اور تیز ہوتا ہے۔ یہ ایک طرح سے تیز رفتار کھیل ہے، جبکہ طویل مدتی سرمایہ کاری ایک میراتھن کی طرح ہے۔ یہ اچھی وضاحت ہے۔ یہ تو ہوئے پیسے کمانے کے طریقے، لیکن ہر کوئی اسٹاک مارکیٹ میں پیسہ بناتا نہیں، بہت سے لوگ نقصان بھی اٹھاتے ہیں۔ مواد اس کی کیا وجوہات بتاتا ہے؟ مواد دو بنیادی وجوہات پر زور دیتا ہے جن کی وجہ سے لوگ اکثر نقصان اٹھاتے ہیں۔ پہلی وجہ ہے گھبراہٹ میں فروخت کرنا، پینک سیلنگ جسے کہتے ہیں۔ یعنی جب مارکیٹ گر رہی ہو، شیئرز کی قیمتیں کم ہو رہی ہوں، تو لوگ ڈر کر اپنے شیئرز نقصان میں بیچ دیتے ہیں۔ بالکل، دیکھیں، مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ معمول کی بات ہے، یہ ہمیشہ سیدھی لکیر میں اوپر نہیں جاتی۔ صحیح۔ لیکن جب مارکیٹ گرتی ہے تو بہت سے لوگ خوفزدہ ہو جاتے ہیں کہ ان کا سارا پیسہ ڈوب جائے گا۔ اس گھبراہٹ میں وہ نقصان پر ہی اپنے شیئرز بیچ دیتے ہیں، بجائے انتظار کرنے کے۔ جی، بجائے یہ سمجھنے کے کہ شاید یہ عارضی گراوٹ ہو اور اچھی کمپنیوں کے شیئرز بعد میں دوبارہ اوپر آ جائیں گے۔ مواد کہتا ہے کہ یہ ایک جذباتی فیصلہ ہوتا ہے، عقلی نہیں۔ اور دوسری بڑی وجہ کیا بتائی گئی ہے؟ دوسری وجہ ہے بغیر تحقیق اور علم کے صرف دوسروں کی دیکھا دیکھی یا سنی سنائی باتوں یعنی ٹپس پر سرمایہ کاری کرنا۔ اچھا، جیسے کسی دوست نے کہا کہ فلاں شیئر خرید لو، وہ بہت اوپر جائے گا، اور آپ نے بغیر سوچے سمجھے خرید لیا۔ جی بالکل ایسا ہی۔ یا پھر میڈیا میں کسی شیئر کا بہت چرچا سنا اور فوراً خرید لیا۔ مواد اس رجحان کو بہت خطرناک قرار دیتا ہے۔ اسے آپ مارکیٹ سائیکالوجی کا حصہ کہہ سکتے ہیں۔ لوگ اکثر فومو کا شکار ہو جاتے ہیں، فیئر آف مسنگ آؤٹ، یعنی یہ ڈر کہ کہیں میں پیچھے نہ رہ جاؤں۔ بالکل۔ انہیں لگتا ہے کہ دوسرے لوگ پیسہ